रहमतुल्लाहि व बरकातहू। तमाम दोस्त अहबाब जो आज की इस मजलिस में शरीक हैं उनको खुश आमदीद। मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि इस तरह के मौज़ूआत पर हमारे नौजवान दोस्तों ने सोचना और करना शुरू किया है और उनको ये ज़रूरत महसूस होती है या हो रही है कि इस सिलसिले में कुछ कुछ ताउन किया जाए उनकी उस कोशिशों में जो इन मौज़ूआत को समझने के लिए वो कर रहे हैं। चुनांचे मैं हाजिर हूँ। अगर आप समझे मुनासिब तो मैं असल में इस तरह के मौज़ूआत पर अपने YouTube पर बहुत कुछ कहता रहा हूँ। अगर आप समझे मुनासिब तो उसको नोट कर लिए, मेरे ही नाम से YouTube है, तो मेरा ख्याल है कि 70-80 के करीब इस तरह के लेक्चर्स उसमें पड़े हुए हैं जो इससे रिलेटेड मौज़ूआत पर। मेरा ख्याल है कि शायद इस मौजू को समझने में बहुत कुछ आपके लिए हेल्पफुल साबित होंगे। दोस्तों, आज के इस पहले लेक्चर में कुछ बातें मैं वो बताऊं आपको जो कि फिक्र के एरिया इसमें शामिल हो जाते हैं। कहाँ कहाँ इसका असर पहुंचता है ये आपको मैं समझाने की कोशिश करूँ। एक बात। दूसरी बात ये कि ये इसकी जो नेचर है वो ऐसी नहीं है कि हम उसको एग्जैक्ट फाइंड कर सकें। इसमें एग्जैक्ट नहीं आ पाए। जैसे मौज़ूआत होते हैं, साइंस के मौज़ूआत, मैथमेटिक्स के मौज़ूआत, आप बता सकते हैं कि ये मौजू इस ब्रांच का है, ये मौजू इस ब्रांच का है। ये जो वर्ड व्यू का मामला जो है बड़ा जनरलाइज किस्म का है, तो इसमें एग्जैक्टनेस तलाश मत कीजिए, बल्कि जनरल व्यू, जनरल ओपिनियन डेवलप करने की आप कोशिश करें। तीसरी बात मैं ये बताना चाहूंगा कि इन बातों को बहुत गौर से सुनना चाहिए आपको, है ना, बहुत तवज्जो से सुनिए। और दूसरी बात ये कि नेवर ट्राई टू रेज क्वेश्चन। रेज से मेरा मतलब ये है कि क्वेश्चन क्रिएट मत कीजिए। इसकी तफहीम में कोई बात समझ में आए तो जरूर क्वेश्चन कीजिए, बाकी हम इंटरेक्शन में देखेंगे। इसलिए कि बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम क्वेश्चन डेवलप करने के, क्वेश्चन को क्रिएट करने के दौरान असल मसले से हमारे तवज्जो हट जाती है। इसलिए मेरी मशवरा ये होगा कि आप इससे पहले बात को पूरी तरह से गौर से सुनें। मेरा मकसद सिर्फ ये है कि मैं अपने सामीन को, आप यंग लोगों को सोचना सिखाऊं कि इस तरह के मौज़ूआत पर जब हम सोचते हैं, गौर करते हैं, तो हमें अपनी फिक्र को किस तरह डेवलप करना चाहिए। मैं किसी नतीजे पर नहीं पहुंचाना चाहता, बल्कि सिर्फ उस सोच की जो राह है उस पर डालना चाहता हूँ, ताकि अपने थॉट्स आप खुद ही डेवलप करें। यही मेरा बुनियादी मकसद भी है। तो आइए असल मौजू पे हम आते हैं। तो देखिए, ये जो लफ्ज है वर्ड व्यू, आप इस पर गौर करें तो दो चीजें आपको खुद ब खुद सामने आ जाए, एक वर्ड और एक व्यू। वर्ड तो सामने, बट हम समझते हैं कि ये वर्ड है, दुनिया है, इसमें हम रहते हैं, जमीन है, जमीन के ऊपर फैला हुआ आसमान है, आसमान पूरे जाने क्या क्या कुछ है। कुछ हमें नजर आता है, कुछ हमें मशीनों के लिए नजर आता है, कुछ अब तक नजर नहीं आता, सिर्फ हम कैलकुलेट करते हैं। पूरी कायनात है। और एक है व्यू। व्यू से मतलब क्या है? व्यू में खुद ब खुद इंसान शामिल हो गया है। इसे देखने वाला कौन है? देखने वाला इंसान है। तो गया ये कायनात और देखने वाला इंसान। इंसान किस तरह से देख रहा है इस पूरी कायनात को, ये है बुनियादी चीज। तो इंसान किस तरह देख रहा है, किस तरह से नजरिया कायम कर रहा है, तो ये कायनात और इंसान के देखने का तरीका, इंसान के डेवलप करने के हुए नजरिया इस दुनिया के बारे में, इन दोनों चीजों को मिला के जो चीज बनती है उसको हम सिंपल तौर पर, आसान तौर पर उसको वर्ड व्यू कहते हैं। ये वर्ड व्यू कहलाता है। तो अब आप ये देखें कि जब हम इंसान की बात करते हैं कि क्योंकि व्यू करने वाला, देखने वाला तो इंसान है, उसमें कई बातें सामने आती है। सबसे पहली बात ये कि इंसान है क्या, आया कहाँ से है। ये बहुत ही पेरेनियल किस्म का सवाल है। ये पुराने जमाने से सवाल उठता आया है। और अभी जो लेटेस्ट साइंटिस्ट जिसका इंतकाल हुआ, स्टीफन हॉकिंग, उसने भी अपने मशहूर लेक्चर में यही बात कही थी, हु एम आई, मैं कौन हूँ, वेयर फ्रॉम आई हैव कम, आया कहाँ से।
یہ سوال بہت ہی پرینیل ہے, بڑا بنیادی, بڑا پرانا سوال ہے, ہر دور میں انسان کرتا رہا ہے اور ہر دور میں انسان اس کو فیس کرتے رہے. سب سے پہلا سوال یہ ہوتا ہے, انسان اپنے بارے میں یہ رائے قائم کرتا ہے کہ میں کون ہوں اور کہاں سے آیا ہوں, میرا انجام کیا ہونا ہے, اور دوسری بات یہ کہ دنیا سے, جس دنیا میں میں رہ رہا ہوں, جس کو میں پارٹ ہوں, اس سے میرا رشتہ کیا ہے. یہ بہت ہی پرینیل قسم کا سوال ہے. تو گویا جب انسان اس کائنات پر نظر ڈالے گا تو یہ سوالات اس کے ذہن میں آئیں گے. دوسری بات یہ دنیا ہے, دنیا کے بارے میں خود بخود کچھ سوالات سامنے آ جاتے ہیں کہ یہ بنائی کس نے ہے, کون ہے اس کے پیدا کرنے والا, ہے نا, اور یہ کب سے قائم ہے, کیوں بنائی گئی, یہ سوال بھی ہے. کیا یہ کبھی ختم ہوگی, یہ سوالات بھی ایک دم جب آپ اس کائنات پر غور کرتے ہیں دیکھتے ہیں یہ سب سوالات سامنے آتے ہیں. تو گویا جب ورلڈ ویو کی گفتگو ہوتی ہے تو انسان کے متعلق یہ تمام سوالات اور دنیا کے متعلق یہ تمام سوالات سامنے آتے ہیں, اور ان پر کوئی نہ کوئی رائے انسان بناتا ہے, کوئی نہ کوئی رائے قائم کرتا ہے. اب یہ ذرا آپ یہ دیکھیں, اچھا اس کے نتیجے میں جب کوئی رائے قائم کر لیتا ہے تو انسان کے رویے بدلتے ہیں, رویے قائم ہوتے ہیں. یعنی ہاؤ ٹو ڈیل, ہاؤ دیٹ مین the viewer will be dealing with this universe, اپنا تعلق, اپنا رشتہ کیسے قائم کرے گا. یہ بہت بڑا اہم سوال ہے کہ انسان کا رویہ, اس کی سوچ, اس کی تھنکنگ کیا ہو, کے ساتھ ساتھ پھر اس کا مذہب کیا ہوگا. مذہب بھی اسی دنیا کا حصہ ہے. مذہب اور جناب پھر فلسفہ, پھر اخلاقیات, سائنس اور ادب, یہ تمام وہ ایریاز ہیں جن میں اس کا جو نقطۂ نظر ہے کائنات سے متعلق اور اپنے بارے میں جو اس کا نقطۂ نظر ہے وہ ان سب کو متاثر کرے گا. آپ ذرا دیکھیں کہ جیسے مذہب کا معاملہ ہے, مذہب انسان کی روحانی ضرورت ہے, اور نہ صرف روحانی بلکہ پھر وہ ایک معاشرتی ضرورت بھی بن جاتی ہے. تو یہ دونوں, ان دونوں کے بارے میں کوئی نظریے کو قائم کرے گا. فلسفہ پھر آئے گا, فلسفہ آدمی کو سوچنے کی لمٹ بتائے گا, کہاں تک آدمی سوچ سکتا ہے, یہ سوال بھی سامنے رہے گا. اس کے بارے میں بھی کوئی رائے قائم کرے گا, یعنی وہ کہاں تک سوچے یہ بھی غور کرے گا انسان. اس طرح سے پھر اخلاقیات کا معاملہ آئے گا. اخلاقیات ذات سے متعلق یا کچھ ہائر ریلیٹیز ہیں اس سے متعلق, ان سے متعلق اخلاقیات ڈیولپ ہوتی ہیں, ان کے بارے میں بھی ایک رائے انسان قائم کرے گا. سائنس یعنی علمی ترقی ہوگی, علم کا استعمال ہوگا, علم کی ترقی ہونا اور علم کا استعمال ہونا, یہ سب بھی ورلڈ ویو سے ڈائریکٹ ہوں گے. کدھر استعمال کرے اس علم کو, میرا خیال ہے میں بھی آپ بتاؤں گا آپ کو بات اور بات ہوگی انشاءاللہ. اس طرح سے پھر ادب کے سلسلے میں جو لٹریچر ہے, جو ادب ہے, کیا وہ کچھ ہائر ریئلٹیز کو ڈیفائن کر رہا ہے, یا ہائر ریئلٹیز کی طرف اشارہ کر رہا ہے, یا جو انسانی جبلی خواہشات ہیں ان کی طرف اشارے کر رہا ہے, ان کو نرچر کر رہا ہے. یہ دونوں باتیں کس ویلو یا کس رخ کی طرف آپ کا جا رہا ہے, اس سب کا تعلق ورلڈ ویو سے ہوتا ہے. کوئی ہے آپ نے اپنے بارے میں قائم کی, اس کائنات کے بارے میں قائم کی, یہ سب سوالات جو ادب سے متعلق ہوں, سائنس یعنی علم سے متعلق ہوں, یا اخلاقیات سے, فلسفے سے, مذہب سے اور رویے سے, سوچ سے, یہ سب اسی سے آتے ہیں. آدمی کے عقائد کیا ہیں یہ بھی اسی سے آتے ہیں. ابھی جو آپ دیکھتے ہیں کہ تاریخ کے اندر آپ جب پڑھتے ہیں تو ایک زمانہ تھا, خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کاہنوں کا بڑا رول تھا. تو وہ خدا کے تو قائل تھے, لیکن وہ یہ بھی سمجھتے تھے کہ کاہنوں کا بھی رول ہے, کاہن ہمیں کچھ گائیڈ کر سکتے ہیں, کچھ ہمیں بتا سکتے ہیں. تو یہ گویا یہ ورلڈ ویو کا حصہ تھا. میں بتاؤں گا کہ اس طرح کے ورلڈ ویو کب بنتے. اب دیکھیں, آپ یہ دیکھیے کہ آپ یہ سمجھیں کہ ورلڈ ویو جو ہے وہ ایک ایسی رنگین گلاس کی مانند ہے. آپ جیسا گلاس اپنی آنکھوں پہ لگائیں گے, جیسا چشمہ, جس رنگ کا چشمہ لگائیں گے, یہ کائنات اور انسان اور اس کے تعلق آپس میں کچھ ویسا ہی نظر آئے گا. تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ اس دنیا کے اندر جو نظریات, یعنی جو کلرڈ گلاسز انسان نے پہنے ہیں وہ 5-6 طرح کے ہیں, اور انہی سے اس نے دنیا کو دیکھا ہے اور رائے قائم کی ہے. پہلا نظریہ مان لیجیے تھیزم کہلاتا ہے. تھیزم مینس وہ نقطہ نظر جس میں خدا کی اہمیت ہے. تو تھیسٹک جو ورلڈ ویو بنے گا اس میں خدا سپریم ہے, خدا موجود ہے, اور وہ اس کائنات میں انٹروین بھی کر رہا ہے. یہ سم تھنگ ویری امپورٹنٹ. وہ اس کا انٹروینشن بھی ریکگنائز ہے, یعنی دنیا میں جو ہو رہا ہے وہ اسی کے حکم کے تابع ہے.
وہ چاہتا ہے تو چیز ہوتی ہے، کوئی کام ہوتا ہے، نہیں چاہتا تو نہیں ہوتا. تو یہ خدا سپریم، خدا پوری کائنات کا خالق، اور وہ اس کائنات کے عمل دخل میں یعنی اس میں انٹروینشن کر رہا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ خدا نے کچھ چیزوں کو، اس دنیا کو کچھ اصول سیٹ کر کے چلا دیا ہے. اب وہ جب بھی وہ چاہتا ہے اس میں انٹروین کر لیتا ہے. دوسرا نقطہ نظر ہے ایتھیزم، یہ اس کا مخالف ہے، یعنی خدا نہیں ہے. جب خدا نہیں ہے تو یہ کائنات خود بخود چل رہی ہے. آپ نے دیکھا جنہوں نے سائنس اور سائنس کے فلسفے کا مطالعہ کیا، سائنس کی تاریخ پڑھی، اس میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ کائنات بائی چانس پیدا ہو گئی، کوئی کریٹر نہیں ہے اور یہ خود بخود چل رہی ہے. یہ اس میں ان کو سائنس خدا کی ضرورت ہی محسوس نہیں ہوتی. تو یہ ایتھیزم کا نظریہ ہے. تیسرا نظر ہے اسے کہتے ہیں پینتھیزم، PANTHE، پینتھیزم. پینتھیزم کا مطلب یہ ہے کہ جو یہ فطرت میں موجود جو زندہ اشیاء ہیں یہ خود ہی خدا ہے، بلکہ زیرو اشیاء بھی نہیں بھی اور غیر زیرو اشیاء بھی. آپ نے دیکھا کہ بہت سی کمیونٹیز جو ہیں وہ پیڑوں کو پوچھتی ہیں، جانوروں کو پوچھتی ہیں، پہاڑوں کو پوچھتی ہیں، یعنی دنیا میں جو کچھ ہے یہی خدا ہے. جس کا پینتھیزم وہ ہے کہ اب اس وقت یہ بہت رائج نہیں، لیکن تاریخ میں اس کا عمل دخل رہا ہے. اور آج بھی کم سے کم انڈیویجول سطح پر ایسے بہت سے لوگ ہیں کیونکہ جو اشیاء جو فطرت میں پائی جاتی ہیں، جو نیچر میں پائی جاتی ہیں، چاہے وہ زندہ ہوں، ان کے اندر روح ہے یا نہیں ہے، زندہ ہیں یا ان کے اندر لائف یا لائف لیس ہیں، ان کو وہ پوچھتی ہیں اپنی روحانی ضرورت کو پورا کرنے کی. پینتھیزم کہتا ہے. چوتھی بات ہے پینیتھیزم. پینیتھیزم سے مراد یہ ہے کہ خدا تو ہے، خدا ہی سپریم ہے، لیکن یہ جو اشیاء ہیں یہ اس سے فروتر ہے. یہ جو چیزیں ہیں دنیا میں فطرت میں پائی جاتی ہیں اس سے فروتر ہیں، لیکن ڈیوینٹی ان کے اندر بھی ہے. یعنی وہ ہائر ڈیوینٹی ہے، یہ چھوٹی ڈیوینٹی ہے، لیکن ڈیوینٹی ان کے اندر بھی ہے. پھر ایک اور آتی ہے ڈیزم. ڈیزم سے مراد کیا ہے؟ ڈیزم نہیں، خدا ہے، خدا ہی سپریم ہے، لیکن وہ انٹروین نہیں کرتا. یعنی جو ہو رہا ہے، جو اس نے سیٹ کر دیا ایک بار، وہ سیٹ ہو گیا، اب اس میں کوئی انٹروینشن نہیں کرتا. اب انسان اس کے اندر فری ہے، اس میں انٹروین کرے، جس طرح چاہے کرے، جو چاہے کرے. یہ بھی ایک نظر بنا جاتا ہے اور ورلڈ ویو اس کی بنیاد پر بھی بنا ہے. پھر ایک ہے پولیتھیزم. پولیتھیزم کا مطلب یہ ہے کہ ایک سے زیادہ خدا موجود. آپ نے دیکھا کہ ہماری تاریخ پڑھی ہے، مذہب کی تاریخ، اس میں دیکھا ہے کہ بعض لوگ ایک خدا میں یقین رکھتے ہیں لیکن پھر مزید خداؤں میں بھی یقین رکھتے ہیں. خود ہمارے ملک کے اندر ڈومیننٹ جو تصور یہ ہے وہ یہ ہے کہ ایک خالق ہے، لیکن پھر بہت سے اس کے سبارڈینیٹ خدا بھی ہیں. ایسی طرح سے یہ یونانی کانسیپٹ بھی کچھ اسی طرح کا ہے. اس میں بہت سارے خدا ہیں، بہت سارے خدا اس کے اندر. اور چوتھا نقطہ یا آخری نقطہ نظر ہے وہ سائنٹیفک نقطہ نظر. سائنٹیفک نقطہ نظر یہ ہے کہ خدا ہے یا نہیں، یہ سوال irrelevant ہے، اس سے ہمیں کوئی لینا دینا نہیں. یہ آپ کا پرسنل اوپینین ہے کہ آپ خدا مانیں یا نہ مانیں. اس کا یہ کائنات کچھ قوانین پر چل رہی ہے، کچھ قوانین ہیں، کچھ لاز ہیں، ان پر یہ جاری ہے. تو اب آئیے میں اس کے ایک چوتھی جو اس کا جو ڈائمنشن ہے اس کی ورلڈ ویو کی، یعنی اس میں کیا چیز شامل ہوتی ہے، کیا چیز اس میں ڈسکس ہو سکتی ہے، اس کے سلسلے میں تعارفی باتیں آپ سے کہتے ہیں. لیکن سب سے پہلی بات ورلڈ ویو کے اندر آتی ہے یہ علم کائنات، کاسمولوجی جسے کہتے ہیں. اب اسے علم کائنات بھی کہتے ہیں، علم کونیات بھی کہتے ہیں. اس سے مطلب یہ ہے کہ اس زمین کے اوپر جو اشیاء آسمان میں نظر آتی ہیں ان کا علم کائنات یا کاسمولوجی میں شامل ہے. زمین کا علم اصولاً نہیں ہے، لیکن ظاہر ہے کہ زمین اس میں شامل ہو جاتی ہے، لیکن اصولاً نہیں ہے. تو اس میں چاند تاروں کا علم ہے، سورج کا علم ہے، گلیکسیز کا علم ہے، اور یہ کائنات کیسے بنی یہ بھی اس میں شامل ہے. کیا اس کا یہ ختم ہوگی کبھی، یہ بھی اس کے اندر شامل ہے. اور کیا اس کے اندر جو حرکت ہو رہی ہے اس کا تصور کیا ہے. چاند تارے جو موومنٹ ہے ان کا موومنٹ کس طرح ہوتا ہے، کیا رخ ہے اس موومنٹ کا، اس کے اثرات کیا پڑتے ہیں. یہ تمام چیزیں کاسمولوجی میں آتی ہیں. اور اسلام کے سلسلے میں حالانکہ مجھے نہیں کرنا، لیکن میں یہ بتا رہا ہوں کہ کاسمولوجی کا تصور
जितने पेरिनियल मज़ाहिब हैं, जितने पुराने मज़ाहिब सब के अंदर पाया जाता है। और तो कॉस्मोलॉजी एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज होती है। बाद औक़ात ये हमारे अकाइद तक में शामिल हो जाती है, यानी कायनात के बारे में तसव्वुर कि अल्लाह ने उसको पैदा किया हमारे अकीदे का हिस्सा बन जाती है, और ये है भी, इसका हम बाद में डिस्कस करेंगे। लेकिन कॉस्मोलॉजी के पॉइंट ऑफ बहुत वसी है, और ये गोया कि इसके लिए एक बहुत वसी मौजूद है। और इस पर एक बहुत मशहूर किताब इस्लामिक कॉस्मोलॉजिकल डॉक्ट्राइन, ये प्रोफेसर हुसैन नसर की लिखी हुई है, और एक पेरिनियल किताब है, बहुत उम्दा किताब है। तकरीबन हर मजहब के बारे में हर मजहब के लोगों ने इस मौजू पर लिखा है और किताबें मौजूद हैं। वो तमाम उन्हीं जो मैंने अभी ऊपर गिनाए 6-7 एक जो आपके जो तस्वुरात हैं, उसमें थीस्टिक है, अथीस्टिक है, वगैरह वगैरह, वो सब उसी के तहत ये कॉस्मोलॉजिकल डॉक्ट्राइन जो है डेवलप। दूसरा जो डायमेंशन है इसकी वो इथॉस है कि देखिए इथॉस से मुराद ये होता है कि किसी कौम का, किसी कम्युनिटी का मिजाज क्या है। मिजाज से आप ये अंदाजा लगा सकते हैं कि वो क्या कर सकती है और क्या नहीं कर सकती, कौन सी गलतियां वो कर सकती है, कौन सी गलतियां नहीं कर सकती। मैं आपको मिसाल देता हूँ कि हमारे यहाँ जब जंगें होती थी तो कहा ही जाता था कि जब आप जंग करने जाएंगे तो आप एक तो औरतों पर और बच्चों पर तलवार नहीं उठाएंगे, दरख्त नहीं काटेंगे, खेत बर्बाद नहीं करेंगे। तो ये आम तौर पर ये तस्वीर कायम हो गया कि मुस्लिम अफवाज जहाँ जिस मुल्क पे भी गौर हमला करती तो उनका एक मिजाज था, ये तवक्को नहीं किया सकती थी कि वो आएंगी तो ये बर्बादी इस तरह की होगी। तो ये उनका एक मिजाज बन गया था। तो ये चीज ये थॉट में आती है। ये थॉट में ये भी आता है कि आपके अज़ाइम क्या है, क्या क्या आप हासिल करने के लिए ख्वाब देख सकते हैं, आपके बुलंद आपके यानी ख्वाबों की रेंज क्या है, कहाँ पहुंचना चाहते हैं, ये भी आपकी इथॉस डिटरमिन करती है। आपका कैरेक्टर क्या है, किस तरह का कैरेक्टर है, यानी आप हर हाल में क्या हक की बात कहेंगे या किसी मौके पर अगर हक आपके लिए नुकसानदेह हो, आपके लिए या आपकी कम्युनिटी के लिए, तो आप उसको छोड़कर दूसरा तरफ वो अपना लेंगे। ऐसा होता है। तो लेकिन ये कुछ लोगों का, कुछ कम्युनिटीज का ये तस्वुर होगा कि कुछ उनका रवैया ये होगा कि वो या उनकी इथॉस ये होंगी कि वो हर हाल में अपना नुकसान तो बर्दाश्त करेंगे, लेकिन सच्ची बात से, सच्ची गवाही से वो परहेज नहीं करेंगे, सच्ची गवाही जरूर देंगे, चाहे उसमें उनका अपना नुकसान हो रहा हो। ये हमारा ये इथॉस, इसको हम इथॉस कहते हैं, ये हमारे मिजाज के साथ होता है। फिर ये कि कानून की फरमानरवाई, कानून की अहमियत है, कानून फरमाना, कानून की बालादस्ती है, ये भी किसी कुछ माशरों में इनकी बड़ी अहमियत होती है, कुछ के यहाँ ये नहीं होता। बड़ों के लिए कानून कुछ होता है, छोटे लोगों के लिए कानून कुछ होता है। तो ये इस तरह के तस्वुरात जो है ये इथॉस बात है। उनकी रिवायतें क्या है, किस तरह की कहानियां उनके यहाँ पॉपुलर हैं, किस तरह की उनके माशरे में रिवायतें किस तरह की सुनाई जाती है, अपने बच्चों को भी या बड़ों को भी। इससे भी अंदाजा होता है कि उनके वर्ल्ड व्यू क्या है। आप देखें कि बिल्कुल तवहमात पर मबनी अगर कहानियां बच्चों को सुनाई जा रही है या उनमें आम है, तो गया ये समझिए कि ये वर्ल्ड व्यू जरा गड़बड़ हो गया है उनका, और या इनके वर्ल्ड व्यू के अंदर ये तवहमात की अहमियत ज्यादा है। जैसे कोई काम, बड़ा काम आपको करना है तो उसमें काहिनों से मशवरा, ये एक कैरेक्टर की नुमाइंदगी होती है। इससे किसी कौम के, किसी कम्युनिटी के मिजाज का पता चलता है। तो इस तरह से ये जो मुख्तलिफ वर्ल्ड व्यूज हैं, ये इंसानों के मिजाज की तश्कील भी करते हैं और आपकी कॉस्मोलॉजी की तश्कील भी करते हैं। एक तीसरी पहलू है, उसे कहते हैं डायनेमिक्स। डायनेमिक्स से मुराद ये है कि ये कायनात और इसमें जो चीज मौजूद है, जो फिनोमेना आपको होते नजर आ रहे हैं, वो चल कैसे रहे, ये कायनात जारी कैसे, कौन चला रहा है इसको, इसके बारे में भी कुछ तस्वुरात है। आप देखेंगे कि बाज़ मज़ाहिब इस मामले में बिल्कुल क्लियर करते हैं ये इस बना पर हो रहा है। तस्वुर हमारा भी तस्वुर ये है कि कायनात इर्तका पसीर है, उसका इर्तका हुआ है। शुरू में कुछ थी, फिर आस्ता वक्त गुजरने के साथ साथ इसके अंदर इर्तका हुआ है। खुद हमारे इंसान के अंदर भी इर्तका हुआ है। इंसान के जिस्म के अंदर, उसकी फिक्र के अंदर, उसके रहने सहने के अंदाज में, उसके खाने पीने के अंदाज में, ये सब इर्तका हुआ है। तो ये दुनिया में जो कुछ हो रहा है, इसमें जो कौन सी डायनेमिक्स इन्वॉल्व है, क्या चीज है जो कि इनको जैसे जिंदगी हमारी जारी है,
تو زندگی جاری ہے تو کون سی قوتیں ہیں جو اس میں انوالو ہیں تو زندگی کو جاری کیے ہوئے ہیں. چیزیں اوپر سے نیچے گرتی ہیں، نیچے ہی گرتی ہیں، نیچے آ کر ٹھہرتی ہیں. یہ بھی ایک قسم کا ایک وہ ہے، اس سے اندازہ یہ ہوتا ہے کہ کچھ قوتیں ہیں اس کی جو اس کی ڈائنامکس کو کنٹرول کر رہی ہیں. چیزیں نیچے ہی گریں گی. آپ نیچے سے اوپر اگر جانا چاہیں تو کچھ قوت لگانی پڑے. الا بسلطان، ہم ان ایریاز کو بغیر قوت لگائے، سلطان کے استعمال کی بغیر ہم نہیں پہنچ سکتے. یہ بھی یہ گویا ڈائنامکس ہے. تو اس دنیا میں انسان کی زندگی ہو یا طبقہ ہو انسان کا یا پورے معاشرے کا، اس میں کچھ چیزیں، اس کی ڈائنامکس کیا ہے، یہ بھی ورلڈ ویو جب ہم ڈسکس کرتے ہیں اس میں یہ چیز شامل ہوتی ہے. چوتھی اور آخری چیز بڑی امپورٹنٹ ہے، وہ یہ ہے کہ اس پورے گورکھ دھندے کا مقصد کیا ہے، کیا چاہتے ہیں، الٹیمیٹ مقصد کیا ہے. کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بس ہوگا اور خاتمہ ہو جائے گا، ختم، اس کے بعد کچھ نہیں ہے دنیا کے اندر. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ پنرجنم ہوگا، ایک جنم اور ہوگا. ایک تصور یہ ہے کہ نہیں، یہ دنیا پوری دنیا نہیں ہے، ایک اور دنیا ہے، اس کا کنٹینویشن ہے. یہ تمام چیزیں یہ اسی میں آتی ہے، ورلڈ ویو کے تحت آتی ہے. ان کو دوسرے الفاظ ہم ٹیلوز کہتے ہیں. یعنی جو کام ہو رہا ہے، ایک مقصد یہ ہے جو کام ہو رہا ہے لگتا یہ ہے کہ وہ سب ہمارے فائدے کے لیے ہو رہا ہے. اس پوری دنیا میں جو فنومنا ہوتے ہیں ان کے بارے میں تصور یہ ہے، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے انسان کے فائدے کے لیے ہو رہا ہے، انسان کی بھلائی کے لیے ہے. ایسا لگتا ہے کہ پوری کائنات کے اندر ایک رحم کا ایک جذبہ ہے، ایک رحم ہے جو کہ پوری کائنات میں کو اپنے اندر سمیٹے ہوئے. انسان مخالف فضا نہیں ہے کائنات کی، انسان دوست فضا ہے. یہ بڑی اہم بات ہے. تو یہ ہر کس مقصد کے لیے، اس پرو لائف کی سپورٹ کرنے کے لیے، لائف کو سپورٹ کرتی ہے. یہ چیز امپورٹنٹ ہے. الٹیمیٹلی یعنی یہ بات کہ انسان کی بہتری مخصوص ہے. جو کچھ فضا میں، جو کچھ کائنات میں فنومنا نظر آتے ہیں، بارش ہوتی ہے، سورج نکلتا ہے، سورج نہ نکلے تو انسان کی زندگی دوبر ہوتی ہے. بارش نہ ہو تو موسم بدل جائے، تبدیل ہو جائے، آپ کی جو کاشت ہے وہ نہ ہو پائے، کراپ نہ ہو جائے، کراپ نہ ہو جائے، نہ ہو تو انسان آئے گا پیے گا کہاں سے. یہ تمام چیزیں جو ہیں ایسا لگتا ہے کہ سپورٹیو ٹو ہیومن بینگ، انسان کی زندگی، انسان کی نہیں بلکہ اور جو چیزیں زندگی کی دوسری شکلیں موجود ہیں ان کی زندگی کے لیے کی سپورٹ کر رہی ہے. اس کو کہتے ہیں ٹیلو. تو گیا 4 پہلو ہیں جو بہت امپورٹنٹ ہیں. ورلڈ ویو کی جب ڈائمینشن ہم سنتے ہیں تو یہ 4 چیزیں آتی ہیں، فلموں میں 4 چیزیں آتی ہیں. عام طور پہ لوگوں نے ان 4 چیزوں کو رکھا ہے، لیکن کوئی اور چیزیں بھی اس میں آ سکتی ہیں. یہ ڈپینڈ کرتا ہے کون سوچ رہا ہے، کون اس پر گفتگو کر رہا ہے، کون بول رہا ہے. تو دیکھیے میں نے آج آپ کے سامنے ورلڈ ویو کا ایک جنرل آئیڈیا پیش کیا ہے. ورلڈ ویو کیا ہے، اس کی ڈائمینشنز کیا ہیں، اس کی وسعت کیا ہے، مختلف نظریات سے جو انسان اس کائنات کے بارے میں، اپنے بارے میں، اور اس کے کائنات کا خالق کون، اس کے بارے میں جو اپناتا ہے، اس سے ورلڈ ویو کس طرح متاثر ہوتا ہے، اور یہ ورلڈ ویو کس موضوع پر، کس موضوع کو گویا کہ ڈیل کرتا ہے، کون سے موضوع میں ڈیل کرتا ہے. تو یہ میں نے آج آپ کو ابتدائی تعارف کیا ہے. اب اس پر ابھی ڈسکس کریں گے، جو بھی سوالات ہوگا آپ کو ڈیل کریں گے. اس کے بعد دوسرے موضوع میں یہ بتاؤں گا کہ قرآن کا جو ورلڈ ویو ہے اس کے کنٹیوٹس کا یہ دوسرے لیکچر کا حصہ ہوگا، اور اس میں میں بتانے کی کوشش کروں گا کہ کون سے ایریاز میں قرآن کا ورلڈ ویو کیا ہے. اور تیسرے میں یہ بتانے کی کوشش کروں گا جدید دور کا، جدید علوم و فنون کے ڈیولپ ہونے کے بعد یا یہ ڈیولپ ہوئے ہیں، یہ کس ورلڈ ویو کے تحت ہوئے ہیں، اور اس ورلڈ ویو کے اثرات اس دنیا پر، ہماری زندگی پر کیا پڑے ہیں، اور اگر وہ نیگیٹو ہیں تو اسلام کے اندر، اسلام کے ورلڈ ویو کے اندر وہ کون سی ویلیوز ہیں جن ویلیوز کو جدید دور کی ویلیوز سے انٹیگریٹ کر کے یا ریپلیس کر کے ہم اس وقت کے جو ایلیمنٹس ہیں، جو خرابیاں ہیں آج کی ترقی کے نتیجے میں، آج کے غلط ورلڈ ویو کے نتیجے میں جو پوری کائنات میں جو ایک فساد پیدا ہوا ہے، وہ کائنات وہ بھی ہے جو کہ زمین اور آسمان میں پھیلی ہوئے، اور کائنات وہ بھی ہے جو کہ ہماری روح، ہمارے جسم کے اندر پھیلی. پوری کائنات جو فساد پھیل گیا ہے اس کو ہم کیسے ریمیڈی کر سکتے ہیں، یہ موضوع
تیسرے لیکچر یہ اب میں اس کو ختم کرتا ہوں. آپ جو سوالات مزید کرنا چاہیں, میری تھنکنگ کو آپ کچھ اور ایڈ کرنا چاہتے ہوں, جیسا کہ میں نے شروع میں عرض کیا تھا, جو کچھ میں نے کہا ہے اس پر سوال کیجیے تاکہ اس موضوع کو آپ اچھی طرح سے سمجھ سکیں. میں جانتا ہوں کہ بہت سے سوالات اور بھی ہوں گے آپ کا, ان کو نوٹ کر لیجیے. ہم انشاءاللہ انہی 3 لیکچرز میں سے کوئی وقت نکال کے ان پر مزید گفتگو کریں گے انشاءاللہ. آج کی گفتگو میں جو کچھ میں نے کہا ہے اس پر غور کیجیے اور پھر کچھ کلیریفیکیشن آپ کو ضرور میرے سامنے پیش کریں. جی جزاک اللہ محترم. یہ سیشن جو ابھی یہاں چیزیں پریزنٹ ہوئی ہے اسی پر سوالات و جوابات, اور مزید کوئی چیز آپ میں سے ایڈیشن کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں. کفیل بھائی ہمارے یہ جو انٹریکٹیو سیشن ہے اس کے کوآرڈینیٹر ہیں, تو وہ اپنا میوٹ ہٹا لیجیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ہمارے کوئی ساتھی اگر آپ سوال پوچھ نہیں سکتے تو آپ ٹائپ بھی کر سکتے ہیں, ٹائپ کر کے آپ اپنا سوال بھیجیے کہ جو بھی ڈسکشن ہوا اس کے سلسلے میں. جی محترم, ایک بنیادی قسم کا سوال تھا میرا جو ہمارے عام جو یہاں پر قارئین اور ریڈرس ہیں ان کے تعلق سے. ورلڈ ویو کی جو اہمیت ہے اس کو سمجھنے کے لیے آپ نے عقیدے پر بھی بات رکھی ہے, تو ہم یہ سمجھنا چاہیں کہ اسلام, دین اسلام میں خصوصی طور پر ورلڈ ویو کی اہمیت اور حیثیت کیا ہے, خاص کر عقیدے سے. دیکھیے بات آپ کا سوال اچھا ہے, لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ میں اس پر تفصیل سے کل بات کروں گا, لیکن آپ کا سوال آج سے بھی ریلیونٹ بھی ہے, اس لیے میں بولنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے ظاہر ہے آج سے آپ 100-150 سال پہلے اگر آپ مطالعہ کریں لٹریچر کا, اس میں یہ لفظ ورلڈ ویو آپ کو کہیں نظر نہیں آئے گا. تو بہت سی اصطلاحیں جدید وقت کے ساتھ ساتھ ڈیولپ ہوتی ہیں. یہ بیسیکلی یہ اس کا ایک فلسفے کا لفظ ہے اور وہاں سے ہمارے آیا ہے, لیکن اب بہت عام ہو گیا ہے. اس لیے ہم بھی محسوس کرتے ہیں کہ جب ہم کسی مذہب کا, دین کا, اپنے دین کا تعارف کرائیں, قرآن کا تعارف کرائیں, تو ہم اس ٹرمنالوجی کو ضرور کا حوالہ دیں جس ٹرمنالوجی کو لوگ سمجھتے ہیں. تو ورلڈ ویو ایک جدید دور کی ٹرمنالوجی ہے, اور اس میں ہمارے اعتبار سے جب ہم اسلام پہ ڈسکشن کریں گے تو عقیدے کا رول اس میں ہوگا, عقیدہ اس میں شامل ہوگا, اور چیزیں بھی شامل ہوں گی. قرآن کی بہت سی اس میں تصورات شامل ہو جائیں گے جو کہ ہمارے ورلڈ ویو کو کنسٹیٹیوٹ کر رہے ہوں گے. لیکن یہ اصل میں اس کا ریلیونس ابھی ریسنٹلی ڈیولپ ہوا ہے, اور یہ آج کے اس ریلیونس کے کانٹیکسٹ میں ہمیں اس کو سمجھنا شاید ضروری ہے. جی جزاک اللہ. اور کوئی ہمارے ساتھی مزید؟ آپ اس میں کراس کوشچن بھی کر سکتے ہیں, اگر کوئی بات کلیئر نہیں ہو بتائیں مجھے, دوبارہ بات آگے بڑھا سکتے ہیں آپ. کوئی چیز اگر نہیں سمجھ میں آئی ہے اس کو آپ پوچھ بھی سکتے ہیں. بالکل بالکل. اس میں کرمانی صاحب جو آپ نے ڈائمینشن کا ذکر کیا ہے, تھوڑا سا میں چاہتا ہوں کہ اس کو ایک مرتبہ آپ تھوڑا ریوائز کر دیں. بیچ میں نیٹ ورک کی وجہ سے میں تھوڑا سمجھ نہیں پایا کچھ چیزیں. تو وہ 4 ڈائمینشنز جو آپ نے ذکر کیا اس کو ایک مرتبہ. میں اس کو دوبارہ بتا دیتا ہوں, ٹھیک ہے, تھوڑا سا مختصراً. ایک ڈائمینشن تو میں نے بتائی تھی کوسمولوجی سے متعلق. کوسمولوجی سے متعلق یعنی وہ علوم جو کہ کائنات سے بحثیت مجموعی جو علم ہے کائنات کا, یعنی کائنات کیسے چل رہی ہے. دیکھیے اگر آپ انڈیویجولی جب لیتے ہیں نا, جیسے ستاروں کے بارے میں, چاند کے بارے میں, سورج کے بارے میں, یا گلیکسیز کے بارے میں, تو ان کو تو ہم اس کو تو جب انڈیویجولی ڈسکس کرتے ہیں یہ ایسٹرونومی کہلاتی ہے. لیکن جب پوری کائنات کو ایز اے ہول ڈسکس کریں گے, اس کائنات کا کریشن, اس کائنات کی پیدائش, اس کا ارتقاء, اس کی تاریخ وغیرہ وغیرہ, یہ تو یہ ورلڈ ویو کے تحت یہ سوال بہت اہم ہو جاتا ہے. ایک ڈسکشن کی ایک ڈائمینشن یہ چیزیں بھی ہیں کہ یہ کائنات کیا ہے, کب پیدا ہوئی, کیا یہ کبھی ختم بھی ہوگی, کیا یہ اس کے اندر کوئی پروگرس ہو رہی ہے, اس کی تاریخ کیا ہے. ایک ڈائمینشن تو یہ ہے. دوسری ڈائمینشن میں نے کیا تھا ایتھوس سے متعلق ہے, یعنی ہمارا مزاج کیا ہے, انسانوں کا مزاج کیا ہے. انسانوں کا مزاج ان کا جو ورلڈ ویو ہے وہ ڈٹرمن کرتا ہے. اگر وہی تسلیم کریں, اگر وہی سوچیں کہ اس کائنات کے خالق کوئی خالق ہے ہی نہیں, اور ہم
फ्री फॉर ऑल है, जिस तरह जो चाहे करे, इसको हम दूसरे अल्फाज में कहते हैं जिसकी लाठी उसका भैंस, उसकी भैंस, जिस तरह चाहे इसको दुनिया को इस्तेमाल करें, तो उसकी इथॉस भी अलग अलग होगी, जुल्म का राज होगा इसके अंदर। होगा वो उसको हासिल करेगा, ज्यादा ताकत हासिल करने की कोशिश करेंगे और उसको अपने मकासद को, वसाइल को हासिल करने की कोशिश करेंगे ताकत की बिना पर। ये एक मिजाज उनका हो जाएगा। और जो लोग खुदा में यकीन रखते हैं, खुदा में यकीन रखने के साथ साथ एक तस्वुर ये भी आएगा कि भाई हम गिवन अकाउंट, उसके अंदर में अकाउंटेबल भी है। तो वो फ्री फॉर ऑल नहीं होगा, बल्कि रेस्ट्रिक्शंस होगा उसका। ताकत तो इस्तेमाल वो भी करेंगे, लेकिन वो बिला वजह नहीं करेंगे, उसका जुल्म का उनसर नहीं होगा। ये हमारी इथॉस होगी। इस तरह से ये हमारे अपने अपने अज़ाइम भी इनके सामने आएंगे कि क्या हम हासिल कर सकते हैं वो जो कि लेजिटिमेट हो, और वो चीज जो कि लेजिटिमेट ना हो उसको हासिल न करें। इसका इथॉस, हमारी इथॉस स्टार्ट होगी। तीसरी बात मैंने डायनामिक्स के बारे में बताई थी कि ये कायनात चल कैसे रही, ये कायनात का यानी इसमें इर्तिका हो रहा है, जिंदगी जारी व सारी है, खत्म भी होती है जिंदगी और जिंदगी फिर पैदा भी होती है, जारी रहती है। इसकी डायनामिक्स क्या है, क्या होता है कि ये सब कुछ हो रहा है, इंसान की जरूरियात मुस्तकिल तौर पर पूरी हो रही है, इसके अंदर क्या वजह है, कैसी है, क्या है, इसके बारे में एक नजरियात वर्ल्ड व्यू के तहत बनते और मुख्तलिफ वर्ल्ड व्यू ने इसके बारे में नजरियात बनाए। चौथी चीज है चीजों से मुतालिक, यानी ये सब कायनात जो है ये है किस चीज के लिए, काहे के लिए। अगर कोई खुदा नहीं है, अगर इस कायनात का कोई खालिक नहीं है, तो ये कायनात फिर किसके लिए है, ये सवाल है। इस सवाल को बना दिए, लेकिन पूरी कायनात का मुताला ये बताता है कि ये कायनात बेसिकली प्रो लाइफ है, लाइफ सपोर्टिव है, लाइफ को सपोर्ट कर रही है। कोई कानून इसमें ऐसा नहीं है जो कि लाइफ के लिए लाइफ का मुखालिफ हो। तो ये इसका मिजाज ऐसा ही है, इस कायनात का ऐसा ही लगता है देखने में। यकीनन बहुत से वाक़यात ऐसा होते हैं जिसमें कि जिंदगियां ठप जाती हैं, बहुत से कभी सैलाब आते हैं, लेकिन वैसे मजबूरी इस कायनात पे जो रुख है वो प्रो लाइफ सपोर्टिंग। ये 4 डायमेंशन थी जिनका मैंने तस्करा किया था। जी अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम, मेरा सवाल ये है कि इल्मुल कलाम की बहस भी इसके अंदर आएंगी या वो मुख्तलिफ है? इल्मुल कलाम की बहस तो जब हम डिस्कस करेंगे कि दूसरी सदी हिजरी से जो डिस्कशन शुरू हुए आलम इस्लाम के अंदर, उसमें इल्मुल कलाम की जरूरत कहाँ पेश आई, इल्मुल कलाम क्या था, तो अगर आप कहेंगे तो मुख्तसर कुछ अर्ज कर देंगे उसमें। लेकिन वर्ल्ड व्यू के तहत बहुत ज्यादा डिस्कशन को आगे इस तरह पे ना ले जाएं तो बेहतर है। लेकिन अगर आपको सवाल होगा इंशाल्लाह, लेकिन उसमें हम बात कर लेंगे, उसमें हिस्ट्री में जाना पड़ेगा। जी ऊपर से लिख दी जाएगा। रेहान भाई कुछ सवाल। हेलो रेहान भाई, हेलो जी जी वो अनम्यूट हो गया था शायद गलती से। हाँ, अस्सलाम वालेकुम जी बोले खुदा। हाँ जी, जिस तरह आपने कहा कि मतलब ऐसे क्या चीज़ें होती है जो किसी नज़रिए को आलमी नज़रिया बनाती हैं। यानी हमारे पास ऐसे बहुत सारे नज़रियात होते हैं जिनके आलमी हैसियत नहीं हो पाती है, तो उनकी क्या वीकनेस होती है जिसकी वजह से वो आलमी नज़रिए नहीं बन पाते, और ऐसी कौन सी चीज़ें हो सकती है जो किसी नज़रिए को आलमी नज़रिया बना सकती है। तो इस पर अगर थोड़ी सी रहनुमाई मिल जाए आपकी तो अच्छा रहेगा। देखिए, एक तो ये कि उस नजरिए की जो बुनियाद हो वो पूरे तमाम इंसानों के लिए हो और पूरे आलम को मुहीत हो, आलम से कंट्रडिक्शन ना हो, इंसानों से कंट्रडिक्शन ना हो। मैं आपको मिसाल देता हूँ। जब अहादीस में अल्लाह के रसूल ने, कुरान ने भी ये बात कही कि किसी गोरे को किसी काले पर, किसी अरबी को किसी आदमी पर कोई फौकियत नहीं है। तो एक आलमी बयानिया था, कुरान ने एक आलमी बयानिया पैदा किया था। जब कुरान ने इंसानों को मुखातिब किया, किसी मखसूस कम्युनिटी को मुखातिब नहीं किया, तो ये एक आलमी बयानिया था। इसी तरह से जो तालीमात दी वो कि वो रूट तो उनकी थी उस वक्त के कबायली माशरे के अंदर, लेकिन उसूलन वो पूरी दुनिया के लिए थी। तो जब तालीमात इस तरह की होंगी जो इंसानों को तकसीम नहीं कर रही होंगी बल्कि इंसानों को इंटीग्रेट कर रही होंगी,
جو پوری کائنات کے بارے میں غور کرنا چاہتی ہے نا, جو آپ کو مجبور کریں گے کہ آپ پوری کائنات کے بارے میں غور کریں, پوری دنیا کے بارے میں غور کریں, تمام انسانوں کے بارے میں غور کریں, تو وہ نظریہ عالمی نظریہ بن جائے گا. دیکھیے اصل بات یہ ہے کہ آپ اس نظریے کو آپ نے سمجھا کس طرح سے. اگر آپ سمجھے اس طرح سے ہیں جیسا کہ قرآن نے کی ٹیکسٹ آپ کو سمجھاتی ہے, تو پھر آپ جو نظریہ بیان کریں گے وہ ایک عالمی نظریہ ہوگا. لیکن بہت بار ایسا ہوتا ہے کہ ہم اس طرح سمجھنے کے باوجود اس کو بہت کنفائن کر دیتے ہیں, تو اس کی اپیل بہت محدود ہو جاتی ہے. تو یہ محدودیت جو ہے یہ ہماری غلطی ہوتی ہے سمجھانے کی یا خود ہمارے سمجھنے کی. لیکن نظریہ اعتبار سے قرآن کریم اور اسلام کا نظریہ ایک آفاقی اور ایک عالمی نظریہ ہے. یہ کسی مخصوص کمیونٹی کا نظریہ نہیں, تمام انسانوں کا نظریہ ہے, جو کہ اصولاً آپ اسی بنا پہ آپ دیکھتے ہیں کہ ہر کمیونٹی کم یا زیادہ کسی بھی کمیونٹی سے متعلق لوگ اکثر و بیشتر اسلام قبول کر لیتے ہیں. وہ کسی کمیونٹی کو قبول نہیں کرتے کمیونٹی کے اسلام کو, بلکہ قرآن کے اس عالمی اسلام کو قبول کرتے ہیں. تو اس کا ثبوت بھی ہے یہ کہ ایک عالمی نظریہ ہے. ایک سوال آیا ہے محترم جی, وہ یہ ہے کہ ورلڈ ویو اور آئیڈیالوجی کیا دونوں ایک ہی چیز ہے؟ سمجھ سکتے ہیں ان کو؟ ہمارے ایک ساتھی نے سوال پوچھے. ورلڈ ویو ذرا ہائر چیز, ذرا بگر چیز ہے, از اے بگر پکچر, اور آئیڈیالوجی ذرا چھوٹی پکچر ہے. لیکن آئیڈیالوجی ورلڈ ویو کے نتیجے میں ہی ڈیولپ ہوتی ہے. آپ نے اس کائنات کے متعلق کیا تصور قائم کیا ہے, اور آئیڈیالوجی ظاہر ہے کہ کچھ مخصوص مسائل کے پس منظر میں ڈیولپ ہوتی ہے. اور یہ جو ورلڈ ویو ہے یہ ایک جنرل اور بڑی پکچر ہے. تو یہ آئیڈیالوجی ایک ورلڈ ویو کا حصہ ہم کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, جزاک اللہ. جی السلام علیکم محترم, آپ ہی کے لیکچرز میں سے کچھ چیزوں کو اور فردر ایکسپلینیشن کے کچھ پوائنٹس تھے جو سمجھنا چاہ رہے تھے. سب سے پہلے جو آپ نے الگ الگ ٹائپس آف ورلڈ ویو, جو تھیزم, ایتھیزم, پینتھیزم, اور ایک آپ نے پینیتھیزم, یہ ایک نیا پوائنٹ ملا اس میں, اور پولیتھیزم جو ہے خاص طور سے اس میں تھوڑا سا ایک شبہ ہے, تو تھوڑا سا اس کو اور کلیریفائی کرنے کا. وہ دوسرا سائنٹیفک پرسپیکٹو جو اپنے آپ میں کیا کہتے ہیں, آپ نے ایک الگ سے اس کو جو مینشن کیے ہیں, تو ایگنوسٹزم جو ایک کیا کہتے ہیں خاص طور سے سمجھا جاتا ہے, تو اس میں اور اس میں کیا اس میں ریلیشن ہے؟ تو ابھی یہ پہل تو یہ ٹائپس کے اوپر یہ دو کوشچنز تھے محترم. تو دیکھیے یہ پینیتھیزم جو ہے یہ ایک بہت پاپولر ٹرم نہیں ہے, لیکن تھوڑا سا ڈفرینشیٹ کرنے کے لیے پینتھیزم سے, کیونکہ پینتھیزم میں تو پوری جو نیچر میں جو چیزیں پائی جاتی ہیں انہیں کو لوگ خدا مانتے ہیں, ہے نا. تو ظاہر ہے کہ یہ اب یہ تصور مطلب جب آپ تاریخ بنائیں گے کسی ورلڈ ویو کے ارتقاء کی, اب یہ تصور ایکٹیو نظر نہیں آئے گا, لیکن تاریخی طور پر یہ تصور رہا ہے, اس لیے میں نے اس کا تذکرہ کیا. لیکن اب بھی ایسے لوگ ہیں جو کہ نیچرل چیزوں کو پوچھتے ہیں. میں نے آپ کو عرض کیا کہ ہمارے ملک میں ایسے لوگ پائے جاتے ہیں, اور ہمارے ملک میں نہیں اور جگہ بھی. اچھا, آپ پینیتھیزم میں مطلب یہ کہ ایک خدا کا تصور اس میں ہوتا ہے, یہ کائنات بھی ہوتی ہے. کائنات کی جو یہ جو اشیاء ہیں یہ بھی کسی حد تک ان کے اندر الوہیت, ڈیوینٹی کا تصور کے اندر پایا جاتا ہے. اچھا, یہ جو ایگنوسٹسزم جو ہے سائنس والے, میں اس میں انشاءاللہ آپ کو اگلے لیکچر میں نوٹ کی لیتا ہوں, میں تھوڑا سا بات بتاؤں گا آپ کو. لیکن سائنٹیفک جو میں نے آپ کو بیان کیا وہ صرف یہی ہے کہ اس میں خدا کا ہونا نہ ہونا برابر ہے, یعنی خدا ڈورمنٹ ہے, خدا کا وجود ان کے یہاں ڈورمنٹ ہے, اس کی تعلیمات اس کی کوئی زیادہ اہمیت نہیں ہے. ہم اپنی تعلیمات اپنے نقطۂ نظر ڈیولپ کرنے میں فری ہیں, ہمیں کسی گائیڈنس کی ضرورت نہیں ہے. اس لیے اصل میں مسئلہ یہ ہے کہ یہ کائنات اللہ نے بنائی بھی ایسی ہے کہ آپ جیسا چاہتے ہیں اس کو ڈسکور کر لیتے ہیں. یہ اللہ نے بڑا امتحان رکھا ہے انسان کا, ہے نا. اگر جب ہم کائنات کو انفولڈ کرتے ہیں تو ہم سے وہ انفولڈ ہو جاتی ہے, اپنے رازوں کو کھول دیتی ہے نا. تو یہ تصور تو یہ ہے کہ یہ جب راز کھلنے لگے اور وہ ہم لائف ہماری آسان ہونے لگے تو ہم سجدہ شکر بجا لائیں. ایک تصور یہ ہے کہ ہم سمجھیں کہ وی آر دی لارڈ آف دی یونیورس, ہم اس کائنات کے مالک ہیں, ہم اس کے ماسٹر ہیں, باقاعدہ کہی گئی یہ بات. تو اصل میں یہ ورلڈ ویو جو ہے اس کو ڈٹرمن کرتا ہے.
लेकिन साइंस इस बारे में अपना को न्यूट्रल रखना चाहती है। हालांकि मेरा अपना मुताबिक ये न्यूट्रल है नहीं, लेकिन चाहती न्यूट्रल करना। जी, इसी से रिलेटेड जो वो क्वेश्चन था कि जो शुरू में जो हमने क्वेश्चंस को जो एड्रेस कर रहे हैं कि हम कहाँ से आए हैं, इसको जी। दुनिया किसने बनाया है, तो ये साइंस के नजदीक इररिलेवेंट है, जो साइंटिफिक जो पर्सपेक्टिव है उसके नजदीक इररिलेवेंट है। तो ये जो क्वेश्चनिंग की ये जो एस्पेक्ट है, जो हम ये जो क्वेश्चंस हम कौन है, कहाँ से आए हैं, तो ये जो क्वेश्चनिंग का जो अंदाज है, तो ये किन बुनियादों पे ये इसको लिमिट हाँ। करती है साइंस, अब मतलब वो बात एक अब ये- सवाल है। सवाल अच्छा है आपका, बहुत अच्छा सवाल है। असल मसला ये है कि साइंस में लोगों ने खुदा को इररिलेवेंट किया। खुदा है नहीं है, अच्छा वो भी किसी पस मंजर में किया, आप सब जानते हैं, अगर आपने पूरी तारीख पढ़ी है तो एक पस मंजर में किया। लेकिन ये बात कि हम कौन है और कहाँ से आए हैं, जाना कहाँ है, जाना क्या है, इकबाल का शेर जाना कहाँ मुझे, रूमी ये सोचता है कि आया कहाँ से मैं, और ऐसे एक शेर पूरा है। तो ये सवाल बड़े पेरेनियल सवाल, ये इंसान के बुनियादी सवाल। इंसान जब आंख खोलता है तो इन सवाल दो चार होता है, कुछ लोगों को शऊर होता है, कुछ लोगों को शऊर नहीं होता। तो इनका ताल्लुक साइंस से भी नहीं, ये तो इंसान की फितरी सवाल है। तो सोचेगा ये बेसिक क्वेश्चन है, इनको न साइंस रोक सकती है ना आपको कोई और इज्म रोक सकता है, ये तो फितरी सवाल है। जैसे भूख हमारी फितरी जरूरत है, वो हमारी फिजिकल जरूरत है। हमारी इंटेलेक्ट का ये सवाल फितरी है कि हम कौन है, कहाँ से आए। कोई आइडियोलॉजी, कोई मजहब, और बल्कि सबसे मोतबर मजहब वही होगा जिसने कि ये इंटेलेक्ट पैदा की, इसने इंसान को पैदा किया, वो बताता है कि कहाँ जा रहे हो तुम, तुम्हारा क्रिएटर तो मैं हूं। और जब ये बात आती है तो इंसान उसको रिकॉग्नाइज कर लेता है, ओ यस मेरा क्रिएटर तो वही है, तो उस पूरी कायनात का क्रिएटर है। देखिए आप भी समझिए, एथीस्ट लोग दुनिया में बहुत कम है, और जो है भी वो अपने आप को शर्मिंदगी के बिना पर एथीस्ट डिक्लेयर नहीं करते। आई टेल यू, एथीस्ट लोग बहुत कम है, इसलिए कि ये इलॉजिकल चीज है। अलबत्ता ये से लोगों की तादाद तो बहुत है कि खुदा है, लेकिन वो इस बहुत रेलिवेंट नहीं है हमारे काम में। ये भी हालांकि लॉजिकल चीज है, लेकिन बहरहाल हमें जो हमारा दीन का मसला है, हमें यही बताना है इस सदी के अंदर, नो वेरी वेरी रेलिवेंट, बहुत रेलिवेंट है। अल्लाह के रसूल ने यही बात बताई थी कि न सिर्फ वो है बल्कि रेलिवेंट भी बहुत सारा, ही इज डूइंग, ही इज इन्वॉल्व्ड, ही इज एक्टिव। जी, ये पता नहीं मैंने आपका सवाल जवाब किस हद तक दिया, लेकिन बहरहाल और किस बात बताइए आप। जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम। इसी के प्रोसीडिंग में एक मतलब सवाल इससे रिलेटेड है कि जब हम कहते हैं इस्लाम में कि क्रिएशन ऑफ गॉड, क्रिएशन ऑफ यूनिवर्स, ये सब अल्लाह की तरफ से और हमारा इस पर ईमान है, तो हमारा बेसिक बिलीफ ये है कि ये गैप पर ईमान है हमारा। लेकिन जब साइंटिफिक थेरीज इस चीज को पैरेलली बताती है और इसके ऊपर क्रिटिक भी करती है कि बिग बैंग थेरीज और क्रिएशन ऑफ मैन, तो इसको कैसे डील करें। और अभी इंटेलेक्ट तबका जो है तो वो साइंस को गॉड बता रहा है, तो ये वाले टॉपिक को कैसे डील करें, इसके ऊपर कुछ। देखिए साइंस टू गॉड तो कोई नहीं बताता कि साइंस गॉड है, ये तो बहुत छोटी सी चीज है जो लोग करते हैं, बहुत मीडियोक्रे किस्म के लोग करते हैं, इनकी जो भी मैंने हम जैसे लोगों को नहीं देनी चाहिए। अच्छा, अब मसला ये कि कुरान खुद बताता है, मैं आपको दूसरे लेक्चर में मिसालें दूंगा आपको इंशाल्लाह, कि कुरान खुद बताता है कि ये दुनिया एक जब पैदा की अल्लाह ताला ने तो उसको स्क्यूज किया और फिर फाड़ दिया, पहले निचोड़ा, ऐसे अल्फाज में मैं आपको अगले लेक्चर में आयत कोट कर दूंगा इंशाल्लाह। पहले दुनिया को निचोड़ा यानी दोनों चीजों को मिक्स कर दिया बहुत बुरी तरीके से और फिर उसको फाड़ दिया। तो अब ज्यादातर लोगों का कहना यह है कि जो फाड़ना है इसमें बहुत जबरदस्त किस्म की एनर्जी रिलीज हुई होगी, एंड दैट इज बिग बैंग। जाहिर है अल्लाह ने बिग बैंग तो नहीं कहेगा कुरान के अंदर, कुरान में इशारे देता है। कुरान में जितनी आयतें हैं जो साइंस से रिलेटेड है वो साइंटिफिक फैक्ट्स नहीं है बल्कि साइंस की तरफ इशारे हैं। उन इशारों को बुनियाद बनाकर आप मजीद इन्वेस्टिगेशन कर सकते हैं, कुछ नताइज पर पहुंच सकते हैं, और ये नताइज, इन नताइज पर पहुंचना ये अल्लाह ने इंसान का नसीब कर रखा है, इंसान को पहुंचना ही है। अब ये बात बहुत लंबी हो जाएगी, लेकिन ये कि ये जो अल्लाह ने जो इंसान को जो
आदम को जो अस्मा सिखाए, तो अस्मा के खुद मानी अभी डिस्कवरेबल है, यानी उसमें तमाम ये वो लोग थे, वो फरिश्ते भी थे, वो जिन भी थे और आदम भी थे। और फिर ये मामला जो ड्रामा है बताया अल्लाह के रसूल, कुरान बताया गया, अल्लाह ने पूछा तो साबित किया, देखो मैंने इसको ये चीज दी थी और ये क्या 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 चीज बना के ले आया है। और जाहिर एक फरिश्ते वर लेफ्ट स्टैंड, ये क्या हुआ, क्या ये क्या करके लिया। तब उन्होंने कहा कि अल्लाह है हमारे मालिक, हम नहीं जानते, हम तो उतना ही जानते जब तुम्हें हमने बताया है। लेकिन आदम का मसला अलग था, आदम को कुछ चीज दे दी गई, उसका माइंड अल्लाह ने ऐसे बनाया था, कंटिन्यू डूइंग इट, कंटिन्यू डेवलपिंग इट। एक बात, दूसरी बात ये गैब के मानी बदलते रहे, गैब हमेशा मौजूद रहेगा। आज के लिए गैब कुछ और है, आज से 100 साल पहले गैब कुछ और था। उस वक्त गैब था ये चीज कि हम अपनी माओ के पेटों में बेटी की हैसियत से हैं या बेटे की हैसियत से हैं, लेकिन उसके बाद ये गैब चेंज हो गया। आज हम जानते हैं, हमें मालूम है कि हमारी माओ के पेटों में क्या है, बेटा है या बेटी है, वी कैन नो इट। तो गैब की जो डेफिनेशन है वो बदलती रही है। आज भी बहुत सारे गैब होंगे, लेकिन बहुत सी गैब अब रिफाइंड हो गई, वो हमें मालूमात हो गई, ठीक है ना। आज की जो साइंस है उसने इसी तरह की बता सकती है कि जो माँ के पेट में जो पल रहा है बच्चा, वो सही सलामत है कि नहीं, ज़हनी तौर पर ठीक है कि नहीं, वगैरह। ये भी मान चाहिए, ये भी जानना चाहता है, वगैरह वगैरह। तो मतलब ये कि जो डेफिनेशन है गैब की वो चेंजेबल है, दैट हैज अंडरगोन ट्रेमेंडस चेंज, लेकिन गैब आज भी मौजूद है, उसकी डायमेंशन बदल गई। जी जी हमारे मोहतरम, जी जी, एक सवाल, डायमेंशंस जो आपने मेंशन किए हैं, 4 डायमेंशंस जो हैं एक वर्ल्ड व्यू के, जो हम एक कंपोनेंट्स के तौर पे भी देख सकते हैं, जो आपके ऑब्जेक्टिव्स में आपने मेंशन करे थे। तो इसमें एक ये जब उसको देख रहा हूं तो एक चीज ये महसूस हो रही है कि ये एक फिलोसॉफिकल पर्सपेक्टिव ऑफ वर्ल्ड व्यू है, थॉट के कंटेंट के बेसिस पे ज्यादा। इसके ऊपर दूसरे जब पेपर्स वर्ल्ड व्यू पे स्टडी करते हैं तो एक साइकोलॉजिकल पर्सपेक्टिव से भी जो थॉट फ्रेमवर्क के अकॉर्डिंग भी वर्ल्ड व्यू को वो डिफाइन करते हैं। तो इसको इसी सवाल को इसमें लेकर के आना था कि वर्ल्ड व्यू डेवलप कैसे होती है, आपने थिंकिंग जो फ्रेमवर्क की आपके ऑब्जेक्टिव में एक जो पॉइंट है, तो उसके तरफ थोड़ी हम रहनुमाई करें कि हम किस तरीके से एक वर्ल्ड व्यू को डेवलप का प्रोसेस क्या हो सकता है, जो तो आपने शुरू में मेरे जी जी जो 4 डायमेंशन जो बयान की गई हैं, ये डायमेंशन तो हम और आप जैसे इंसानों ने इनको ऐड किया, इनको किया है। इसमें कुछ चीजें मुमकिन है मैंने मिस कर दी हो तो आपको बताई हो, लेकिन वो साइकोलॉजी ऑफ कोर्स इज एन इम्पोर्टेंट थिंग। साइकोलॉजी मेरा ख्याल है कि ये जो हमारी इथोस डायनेमिक है ना, शायद इसमें हम कहीं रख सकेंगे, डायनेमिक्स में गालिबन। तो अब ये जब आप खुद अपना व्यू डेवलप करेंगे वर्ल्ड व्यू का और कुरान को बुनियाद बनाएंगे, तो ये जो डायमेंशन 4 बताई है, इनके बजाय इनके साथ साथ 5 डायमेंशन भी हो सकती है, 6 डायमेंशन भी हो सकती है। ये डिपेंड करता है आपकी थिंकिंग के ऊपर। इसीलिए मैंने कहा कि बहुत से सवालात और बहुत सी बातें ऐसी कही जाएंगी जो आपकी थिंकिंग को ट्रिगर करेंगी। कोई जवाब फाइनल मिलना मुमकिन नहीं है, ना मैं दे पाऊंगा ना आप दे पाएंगे, ना कोई आने वाला दे पाएगा। असल बात यह है कि जो प्रोसेस है थिंकिंग का वो ट्रिगर हो जाए और आप सोचने लगे। तो ये जो 4 डायमेंशन है, ये 5 भी हो सकती है जब आप कुरान पर गौर करें। ठीक है, ये मेरा कहने का मतलब ये है। जी जी। और हमारे साथ ही कोई? एक सवाल ये था कि अभी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के दौर में ये चीज कितनी रेलेवेंट रहती है, खुदा के वजूद के मुतालिक जो बातें रहती हैं, क्योंकि आज इंसान को ही एज अ क्रिएटर जो है दिखाया जा रहा है और बताया जा रहा है कि वो दिमाग को तक क्रिएट करता है। उसके अंदर ये टेंडेंसी है इंसान के अंदर कि वो मतलब इंसानी आज़ा, मतलब ह्यूमन इंसान के अंदर जो जिस्म के अंदर जो चीजें हैं, मशीनें हैं, वो तक बनाने के काबिल हो। देखिए, इंसान की अक्ल
وہ اللہ کی وہ مخلوق ہے کہ جس پر اللہ نے فخر کیا ہے. اللہ نے بنایا ہی انسان کو ایسا ہے کہ اس کی کوئی مطلب یہ کہ بس میں آپ کو بتاؤں یہ جو ہمارے ہاں جو ایک ہمارا جو قرآن کی آیات بھی ہے سر میں کہ جب انسان ختم ہو جائے گا اور قیامت روز اللہ کے سامنے حاضر ہوگا تو اس کی سب سے بڑی تمنا یہ ہوگی کہ وہ لقائے یعنی اللہ سے ملاقات کر اللہ کو دیکھ سکے ہے نا. اور اللہ کو دیکھنے کے بعد وہ جو ریوارڈ اللہ تعالیٰ ہمیں دینے والا ہے وہ دینے والا ہے کہ اس کی موت کو ختم کر دی جائے گی, اسے موت نہیں آئے گی. آپ دیکھ رہے ہیں یہ موت نہ آنا کس کی صفت ہے؟ یہ صفت تو خدا ہی صفت ہے, یہ الہی صفت ہے. تو انسان کو وہ صفت عطا کر دی جائے گی اس دنیا میں جو کہ الہی صفت جیسی ہوگی, جو وہ چاہے گا کرے گا اور اس کو کبھی اس کا خاتمہ نہیں ہوگا. تو یہ ایک ایسا ریوارڈ ہے, ایک ایسی بخشش ہے اللہ کی طرف سے جو انسان کو ہمیں اور آپ کو انشاءاللہ ملنے والی ہے اللہ کے. یہ وہ بڑی قوتوں کا خزانہ ہے جو ملنے والا ہے. اچھا یہ میں نے ایک بات کہی. تو وہی انسان جو کہ اس دنیا میں اس وقت کام کر رہا ہے, میں اور آپ کام کر رہے ہیں, اسی کو وہ مقام ملنے والا ہے. تو اس کی صلاحیتوں کا, اس کی قوتوں کا کہاں تک پہنچ سکتا ہے ہم امیجن نہیں کر سکتے. تو یہ جو آرٹیفیشل انٹیلیجنس ہے آپ نے دیکھ لیا کہ یہ انسان کی کریشن ہے, انسان نے بنایا ہے اس کو, اور اللہ کی دی ہوئی اسی قوت سے, اسی صلاحیت سے بنایا ہے جو اللہ نے دی ہے. اس میں بنیادی چیز کس کی ہے؟ الگوریتم کی. آپ کو معلوم ہے الگوریتم کا آغاز کہاں سے ہوا؟ الگوریتم آپ گوگل اٹھائیے اور الگوریتم ٹائپ کیجیے, آپ کو ایک لفظ آئے گا الگوریتم, دی فادر آف الگوریتم, الخوارزمی. الخوارزمی جو کہ 2 صدی ہجری میں مامون رشید کے زمانے میں بیت الحکمہ کا ایک ممبر تھا, اور بہت بڑا سائنٹسٹ, بہت بڑا میتھمیٹیشین تھا. الجبرا اسی کی ڈسکوری ہے, اسی نے ڈیولپ کیا تھا. تو الگوریتم اس نے شروع کیا اور وہ ترقی کرتے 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 آج اس مقام پہ پہنچ گیا کہ اس کی بنیاد پر ہم آرٹیفیشل انٹیلیجنس ڈیولپ ہوگی. تو دیکھیے انسانی ترقیوں کا جو ریکارڈ ہے تو وہ ایسے ہی ہوتا ہے, آج کچھ ہے, کل کچھ ہے, پرسوں کچھ ہے, اور ابھی ہمیں نہیں معلوم اللہ تعالیٰ کے یہاں کتنی اور اس نے اسٹور میں رکھ چھوڑی ہے ہمارے لیے. یقیناً وہ کچھ آرٹیفیشل چیزیں ہی بن جائیں گی جن کو آج کل دعویٰ کیا جا رہا ہے. لیکن اس پوری ترقی کے اندر اصل سوال یہ ہے کہ کیا ہم نیچر کی جو نیچوریلٹی ہے اس کو ہم برقرار رکھ پائیں گے یا نہیں رکھ پائیں گے. اس پر ڈسکشن ہم تیسرے لیکچر میں کریں گے انشاءاللہ. تو یہ ایک بہت امپورٹنٹ ڈسکشن ہے. ظاہر ہے کہ یہ 3 لیکچرز کی سفیشینٹ نہیں ہو سکتے, لیکن مجھے اچھا ہی لگ رہا ہے کہ یو آر تھنکنگ آن دس لائن اور اس پر اپنا کوئی نقطہ نظر بنائیں گے. تو انسانی ترقیوں اور ارتقاء کی کوئی حد نہیں ہے. انسان کہاں تک پہنچ سکتا ہے یہ وی نیور نو. اللہ نے اس کو زبردست ذہن عطا کیا ہے, لیکن مسئلہ ہوتا یہ ہے کہ ان ترقیوں کو کرتے ہوئے وہ اس بیلنس کو بھول جاتا ہے, قائم نہیں رہتا. اور وہ رول ہوتا ہے ورلڈ ویو کا. یہ جو کچھ ترقیاں ہو رہی ہیں یہ جس ورلڈ ویو کے تحت ہو رہی ہے اس میں اللہ اور اللہ کی دی ہوئی ویلوز ارریلیونٹ ہے. اگر ان ویلوز کو ہم انٹیگریٹ کرنے میں کامیاب ہو سکے اور دور جدید کے انسان کو بتا سکے کہ اگر ان کو انٹیگریٹ کر لیا جائے تو یہ خرابیاں جس پر معاشرے میں پیدا ہو رہی یہ نہیں ہوں گی. انسان ذہین بھی واقع ہوا ہے اور انٹیلیجنٹ بھی واقع ہوا ہے, اور وہ اسفلا سافرین ہی نہیں ہے بلکہ احسن تقویم بھی اسی کی فطرت کا حصہ ہے. تو اس پر آ سکتا ہے واپس. اللہ نے ترقی کو روکا نہیں, ترقی کے بہت دروازے کھول رکھے ہیں, جانے ابھی کیا کیا ہونا باقی ہے انشاءاللہ. یہ جو بلکہ بعض تھنکرز یہ کہتے ہیں کہ جو اللہ کے رسول معراج پر تشریف لے گئے, یا جو قرآن میں جو واقعہ بیان کیا گیا ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں جب اقتداری نے اٹھ کے کہا کہ میں بھی چشم زدن میں لا کے دیتا ہوں اس کا جو کرام تھا ملکہ سبا کا. تو یہ اصل میں یہ جو حوالے ہیں میں ابھی سمجھتا ہوں کہ یہ ہیومن اچیومنٹ کی ایک ایکسٹینٹ ہے. ہیومن اچیومنٹ کی کچھ حدیں ہیں اللہ نے بتا دی کہ انسان اس اسپیس میں فلائی بھی کر سکتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر یعنی اس آپ معراج میں تشریف لے گئے تو انسان کی
हद अल्लाह ने मुकर्रर कर दी कि बहुत दूर तक स्पेस में जा सकता है। कुरान ने ये भी कहा इल्ला बिल सुल्तान, कि इंसान उसको क्रॉस नहीं कर सकता जब तक कि सुल्तान ना हो। सुल्तान के माने ताकत के होते हैं, एनर्जी के होते हैं। कितनी ताकत! अब जो हम मुख्तलिफ जो जगहों पे जा रहे हैं, चांद के बाद में रेख, तो कितनी कुव्वत इसमें लग रही है कि इंसान ये कभी सोचा भी नहीं कहता पहले ऐसा होगा। वी नेवर नो, तो सब अल्लाह की दी हुई कुव्वतें हैं जिनकी इस्तेमाल करते हुए इंसान ये काम कर रहा है। और इसमें हमारी जिम्मेदारी ये होती है कि इम्बैलेंस जो हो गया है उसको हम समझा दें, इस्लाम को सही तरीके से पेश करें। तो खुद आप कल साइंटिस्ट बन सकते हैं और ये काम आप भी कर सकते हैं, मैं भी कर सकता था, कोई भी कर सकता है। लेकिन वही है ये कि वो जो वैल्यूज हैं जो कुरान ने बताए उनको अगर मेंटेन करेंगे तो इस कायनात का बैलेंस खराब नहीं होगा। अलबत्ता ये तरक्कियां डिजायरेबल, अल्लाह चाहता है कि तरक्कियां हो। जी मोहतरम, 2 सवाल थे। जी एक तो ये था कि ये जो वर्ल्ड व्यूज है, डायमेंशंस के ऊपर हम जो देख रहे हैं, तो ये आपस में इंटरैक्ट कैसे करते हैं? अलग अलग जो वर्ल्ड व्यूज हैं, तो ये कॉमन पॉइंट्स पे फिर किस तरीके से आते हैं और ये सिंथेसाइज इनका कैसा होता है? कुछ वर्ल्ड व्यूज, कुछ डायमेंशन, कुछ एस्पेक्ट्स किसके ऊपर ये इंटरेक्शन का क्या बेस रहेगा? इसके ऊपर थोड़ी सी रहनुमाई चाहते हैं। खासतौर से ये दावती और हमारे जो हम बाकी वर्ल्ड व्यूज के साथ जो हम इंटरेक्ट करते हैं, तो उसमें किस चीजों को समझने के पॉइंट ऑफ व्यू से इसको समझना चाह रहे हैं। और दूसरा एक ये है कि ये डायमेंशंस में से कुछ ऐसे एक्सपेक्ट रहते हैं कि जो ऑब्जेक्टिव रहेंगे, कि जिसके बेसिस के ऊपर क्या कहते हैं आप इंटरेक्ट बहुत आसानी से कर सकते हैं, और कुछ ऐसे डायमेंशन के बेसिस जो बहुत सब्जेक्टिव रहेंगे, जिसके मल्टीपल इंटरप्रिटेशन या फिर उसके कई दूसरे बेसिस भी उसके अंदर पॉसिबल है। तो इनको किस तरीके से मिटिगेट किया जा सकता है? देखिए यही चैलेंज है जनाब, यही चैलेंज है ना, कि ये जो मैंने वर्ड व्यू बताए हैं आपको, तो इस जो 6-7 मैंने वर्ड व्यू बताए हैं, इस पर जो डोमिनेंट वर्ड व्यू है जो कि एक्टिव है, वो तो वही है जो साइंटिफिक वर्ड, जो कि नजर आता है काम करते हुए। बाकी एक थ्योरेटिकल सतह पर थीइस्टिक वर्ड, यानी ये यकीन अल्लाह इंटरवीन करता है, और तकरीबन इसमें कोई ऐसा नहीं है जो ये ना मानता हो कि इस कायनात का एक खालिक है, और बहुत बड़ी तादाद ये समझती है कि वो इंटरवीन भी करता है। लेकिन ज़ाहिर ये चीज सब्जेक्टिव जाती है। तो आप 2 चीजें निकालें, सिर्फ 2 ही वर्ड व्यू बचते हैं। एक थीइस्टिक वर्ड व्यू जो कि बेसिकली वैल्यूज फराहम करेगा आपको, और ये जो साइंटिफिक वर्ड व्यू है ये आपको डायनेमिज्म फराहम करेगा। इन दोनों में इंटीग्रेशन कैसे हो, ये बहुत बड़ा चैलेंज है 21वीं सदी का, और इस सिलसिले में थिंकिंग हम करेंगे इंशाल्लाह दूसरे लेक्चर में भी, और तीसरे लेक्चर में मुमकिन है कुछ राहें उसकी आपको खुलें। अच्छा, ये दूसरा जो सवाल किया है आपने, क्योंकि शायद डायमेंशन से मुताल्लिक है, रिपीट कर दिए 2 सवाल को जो। जी, इसमें से वही था कि जो डायमेंशंस जो आपने मेंशन किए हैं, तो कुछ बहुत ज्यादा, जैसे साइंटिफिक अगर पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो डायनामिक्स वाला जो डायमेंशन है वो बहुत ज्यादा ऑब्जेक्टिव अपने अंदर कुव्वत रखता है, नेचर है उसका। और बाकी के जो डायमेंशंस है उनके अंदर सब्जेक्टिविटी का अंसुर जो है वो हर किसी में ज्यादा है, किसी में थोड़ा कम है। तो ये इसमें से मल्टीपल इंटरप्रिटेशंस रहेंगी। तो जो ज्यादा प्राइमरी डायमेंशन अगर जितना ज्यादा वो डायनामिक्स को बनाता है तो वो बहुत ज्यादा डोमिनेंट होता हुआ नजर आ रहा है। जैसे आपने साइंटिफिक इसकी जो बात कहे हैं, तो वही इस पे सवाल था, वो ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव जो डायनामिक्स को लेकर। सही है, जी बिल्कुल सही है। ये जो डायनामिक्स वाला जो है ना, ये असल में यही है जो साइंस से जाके मिल जाएगा अल्टीमेट, है ना, ये साइंटिफिक चीज हो जाएगी। और ये टीरियोलॉजी जो है ये बाकायदा एक फलसफे का हिस्सा है। असल में जब हम ये कहते हैं ना कि हम अपनी वैल्यूज को किस तरह से इंटीग्रेट करें साइंस के साथ, या मैं आपको इंशाल्लाह वो लेक्चर आपको मिलेगा, तीसरे लेक्चर में बात होगी कि ये चीजें कैसे इंटीग्रेट हो, कैसे किया जा सकता है। तो उसमें ये जो चौथा है टीलोज वाला और डायनामिक्स, ये 2 चीजें इंटीग्रेट हो जाएंगी इंशाल्लाह। अच्छा, कॉस्मोलॉजी ज्यादा मसला नहीं, इसलिए कॉस्मोलॉजी बेसिकली साइंटिफिक इल्म है, और इसमें तरक्की हो रही है इसके अंदर। और इस्लामिक कॉस्मोलॉजी, कुरान एक बाकायदा पूरा एक पिक्चर बताता है। और अब तो ऐसी मतलब ये कि ऐसा कुछ लोगों ने ऐसे कैलकुलेट भी किया है। देखिए कुरान ने जो अल्फाज इस्तेमाल किए हैं टाइम के एतबार से, तो कायनात की तारीख जो है कोई 13 बिलियन ईयर, 13 पॉइंट समथिंग बिलियन ईयर्स कायनात की तारीख, और जमीन की तारीख जो है वो 4.12 ऐसा कुछ बिलियन ईयर्स है।
तो तकरीबन उनका कहना ये है कि तकरीबन ये वही है जो कि हम शायद कुरान के जरिए से भी इस मकाम पर पहुंच सकते हैं, लेकिन जरूर नहीं कि बात सही। अलबत्ता इतना जरूर है, कुरान कहता है एक बहुत तवील अरसा लगा है इंसान की पैदाइश में, हीन मिन दहर, दहर का बहुत बड़ा एक हिस्सा हीन, तो एक बहुत अजीम एक सेगमेंट है टाइम का, वो लगा है। तो बहुत सी बातें ऐसी हैं जो कि कुरान फराहम करेगा और कर रहा है, और हम अपनी कॉस्मोलॉजी को किसी हद तक ऑब्जेक्टिव बना सकेंगे। तो ये आपका डायनेमिक्स, तो मैंने आपने भी समझा इसको कि ये आस्ता आस्ता साइंटिफिक होती चली जाएगी, और चीज़ें जो है ये हमारी वैल्यूज का हिस्सा बनेगी कि कायनात में जो कुछ हो रहा है वो हो किस लिए रहा है, तो हमारी बेहतरी के लिए है। और ये बात तो ऑब्जेक्टिवली साबित हो सकती है कि इसके अंदर पूरी कायनात में एक रहम का जज्बा पाया जाता है, रहम मुहसन है, सपोर्टिव है इंसान का, और ये सब लोग एडमिट करते हैं। ऐसा नहीं इसको हम साबित नहीं कर सकते, वी कैन फील इट। तो बहुत सी बातें ऐसी होंगी जिसको आप फील करेंगे, कुछ बातें ऐसी होंगी जिनको आप साबित कर पाएंगे, और दोनों चीजें बहुत इंपॉर्टेंट, फीलिंग भी और साबित किया जाए। साबित होता है फिजिकली, और फीलिंग ये एक एहसास की बात है, लेकिन जो फील करते हैं, जो साबित करते हैं, वो फील भी करते हैं।